सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। प्रोफेसर उबैद, देखें आप बच्चे देखते हैं पैदा होते हैं, पैदाइशी तौर पे जो है कुदरती तौर पे कुछ नकाइस होते हैं उनके, जैसे क्लेफ्ट पैलेट है या क्लेफ्ट जो है लिप है। इस तरह और भी मेल फॉर्मेशंस होती हैं, किसी की उंगली ज़्यादा है या कई लोगों के हाथों में जो है एक उंगली शॉर्ट होती है या एक्स्ट्रा डिजिटली एक उंगली ज़्यादा भी होती है। कई लोग जो कि हम 5 की बजाय कहते हैं 6 उंगलियां कह देते हैं, तो ये जो है एक्नोवेल्कस, इसको भी आप नहीं, एक्नोवेरस ओवेल्कस ये आर्थोपेडिक में खुसूसन वो आर्थोपेडिक सर्जन जो बच्चों के इलाज करते हैं। इस वक्त अभी आर्थोपेडिक में स्पेशलाइजेशन बनती जा रही हैं, लेकिन कोई भी अच्छा आर्थोपेडिक सर्जन अगर उसको पैदाइश के साथ ही आप बता दें तो वो सिर्फ पलिस्तर से ठीक हो जाता है, लेकिन अगर उस पर दिन गुजर जाएं तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बुनियादी तौर पे ये है कि बच्चे की पैदाइश के साथ एक पीडियाट्रिशियन को बच्चे की मुकम्मल वो उसकी मुआयना करना चाहिए कि उसमें क्या क्या कमी है। और ये पाँव का अगर इस तरह हो तो ये अगर पहले दिन से इसी तरह क्लेफ्ट लिप और पैलेट वाले बच्चे, हमारे यहाँ जो लेबर रूम है उसमें हमारे स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस हैं कि रात के 3 बजे भी बच्चा हो जाए और माँ होश में हो तो मुझे बुलाएं। मैं जाता हूँ और उसकी माँ से बात करता हूँ और उसको बताता हूँ क्योंकि इस बच्चे का पहले दिन से हमें ख्याल रखना होता है, वरना वो फिर दूध नहीं पी सकता, फिर वो उसके जो ब्रेस्ट मिल्क है वो सूख जाता है और फिर उसको डब्बे के दूध पे इन्हिसार करना पड़ता है, जिससे उसकी क़ुव्वत मुदाफ़अत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो ये है कि अभी आपके भी ऑपरेशन हमने देखे काफ़ी कामयाब हैं और बाकी सर्जन भी पाकिस्तान में बिल्कुल बहुत हैं इस वक्त। तो ये एक पैदाइशी डिसेबिलिटी ऐसी है। और मैं तो इसमें नाज़रीन को बता दें दोबारा कि भाई क्लेफ्ट पैलेट में ये होता है कि जो हमारा जो तालू होता है जी ये भी नहीं जुड़ा होता और ये हमारी कई दफ़ा तो होंठ जो है वो भी अलग अलग होते हैं। वो इस तरह इसमें जब बच्चा जब इस पैदाइशी नुक्स के साथ पैदा होता है, मैं आपको कुछ तस्वीरें बता दूंगा जिसमें होंठ भी कटे हुए होते हैं, तालू भी बाज़ औक़ात कटा हुआ होता है। तो उसमें हमें उसके पैदाइश के दिन से लेकर और 15 साल की उम्र तक उसका ख्याल रखना पड़ता है और इस दौरान उसकी कई सर्जरियाँ होती हैं। और मैं आपको एक और खुशखबरी की बात बताऊं कि इस वक्त अमरीकी एक NGO है स्माइल ट्रेन के नाम से, जो कि पूरे पाकिस्तान में तमाम सर्जनों को पे करती है कि आप ये मुफ्त करें। तो इसका इलाज बिल्कुल मुफ्त है अगर आप करना चाहें तो मतलब आपको पैसे भी नहीं देने पड़ते, लेकिन ये है कि पहले दिन से आपने हमारे साथ रब्ता रखना है, ताकि उसमें होता ये है कि वो जो जब ये मसोड़े भी फटे हुए हों तो वो बच्चा ज़बान के साथ एक मसोड़े को आगे धकेलता रहता है, जिसकी वजह से हमें फिर बाद में सर्जरी में बड़ी मुश्किलात पेश आती हैं। मेरे पास जब खुसूसन ये होंठ कटने वाले या इस तरह की पैदाइशी नकाइस के साथ जो बच्चे पैदा होते हैं, उनमें हमारे माशरे में बहुत सी कहानियाँ फैली हुई हैं। इनमें से एक कहानी ये है कि उसकी माँ ने सूरज या चांद ग्रहण के वक्त कोई छुरी उठाई थी, तो वो माँ उसको हर घर में हर खातून ऐसे जलील करती हैं कि वो एक गुनाहगार अपने आप को तस्वर करती है। तो मैं सबसे पहले ये करता हूँ कि मैंने जैसे बताया कि हमारे लेबर रूम में बच्चा पैदा होता है रात के 3 बजे हों बेशक, मैं जाके उसकी माँ से पहली बात ये कहता हूँ कि ये जहन में रखें कि ये आपका कोई कसूर नहीं है, इसका और छुरी का और सूरज ग्रहण का और चांद ग्रहण का कोई ताल्लुक नहीं है। 750 बच्चे पैदा होते हैं, उनमें से एक बच्चा ऐसा होता है, आपका बच्चा उनमें से निकला है। ये ज़रूरी नहीं कि इसका कोई एक है कि बाज़ औक़ात हमल के दौरान ऐसी बीमारियां अगर आप ऐसी दवाइयाँ इस्तेमाल करें, जैसे इसमें वो है स्टीरॉइड्स हैं या कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं, ये एपिलेप्सी की दवाइयाँ, हाँ वो बिल्कुल, तो वो हमल के दौरान कोई दवाई जो है तो अपने गायनेकोलॉजिस्ट के मशवरे के बगैर इस्तेमाल ना करें या अपने GP से रब्ता कर लें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि हमल के दौरान पहले 3 महीनों में, दूसरे 3 महीनों में, आखिरी 3 महीनों में कौन कौन सी दवाइयाँ नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। तो मैं उनकी माँ से ये सब कुछ डिस्कस करता हूँ। हाँ प्रोफेसर साहब, देखिए हमारे पास बहुत सारे जो हैं मरीज़ जो हैं जो कि अमूमन जिनको फालिज होता है या किसी डिसेबिलिटी की वजह से भी, किसी ऑपरेशन की वजह से भी जो है वो लोग जो ओबीज़ होते हैं, उनको बटक्स के ऊपर, स्केल स्पाइन के ऊपर, कमर के ऊपर अमूमन जो है
جلد جو ہے بلو ہو جاتی ہے، جسے ہم بیڈ سور یا پریشر سور بھی کہتے ہیں، عموماً یہ خراب ہو جاتے ہیں۔ اگر گریڈ 3 میں چلے جائیں تو پیپ بھی آ رہی ہوتی ہے، پروٹین ضائع ہو رہے ہیں، اس کی بھی آپ پلاسٹک سرجری کرتے رہے ہیں، ہمارے پاس ہم نے دیکھے ہیں ایسے مریض۔ تو یہ جو ہے ہمیں بتائیے گا کہ اس کے بارے میں مریض کو کیا احتیاط کرنی چاہیے، اسپیشلی جو فالج کے مریض ہوتے ہیں ان میں جو ہے بہت ضروری ہے۔ اس میں بنیادی چیز جیسے جلنے میں بتایا، جھلسنے میں بتایا کہ احتیاط سب سے اچھی چیز ہے، اس میں دو چیزوں کا احتیاط کرنا ہے۔ دیکھیں آپ جب ہم تراویح میں کھڑے ہوتے ہیں تو جب لمبی تراویح ہوتی ہے تو ہم تھوڑی دیر بعد پاؤں سے دباؤ ہٹا کے دوسرے پاؤں پہ ڈال جاتے ہیں۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ جس پاؤں پہ ہمارا دباؤ زیادہ ہو جاتا ہے اس کے اوپر اتنا دباؤ آ جاتا ہے کہ اس کے اندر خون کا دوران رک جاتا ہے۔ جب خون کا دوران رک جاتا ہے تو وہ دماغ کو اس کا سگنل مل جاتا ہے کہ اب بس، اب اس سے پریشر ریلیو کرو، تو ہم دوسرے پاؤں پہ آ جاتے ہیں۔ یعنی اسکیمیا ہو جاتا ہے، اسکیمیا ہو ہماری جاتا ہے، زبان بالکل میں۔ اسکیمیا ہو جاتا ہے، جب خون آپ یعنی ان لوگوں کو اپنے بتا سکتے ہیں کہ دوران خون جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے ہے۔ اور ہاتھ پاؤں میں سوئیاں سے بھی چبھتی ہیں۔ بالکل، تو اس کے لیے اب یہ ضروری ہے کہ جیسے اب ہم رات کو لیٹے ہوتے ہیں 8 گھنٹے کی نیند میں، آپ کو شاید حیرت ہو کہ ایک نارمل انسان 18 سے 24 مرتبہ کروٹ بدلتا ہے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ اگر ہم 8 گھنٹے ایک ہی رخ پہ پڑے رہے ہیں تو اس جگہ پہ اسکیمیا ہو جاتا ہے اور وہاں پہ زخم بن جاتا ہے۔ اور یہ ہم اس طرح دیکھتے ہیں کہ ہم کوئی آپریشن کر رہے ہوتے ہیں جو 6 گھنٹے سے زیادہ ہوتا ہے تو ہم پھر ان کے جو ہڈیوں والی جگہ ہیں ان جگہ کے نیچے کوئی نرم چیز رکھتے ہیں تاکہ وہاں پہ پریشر سور نہ بنے۔ تو یہ پریشر سور بنتا اسی لیے ہے کہ یہ لوگ کروٹ نہیں بدلتے۔ تو ان کے لیے ضروری چیز یہ ہوتی ہے کہ ایک تو ان کی کروٹ، ان کا کروٹ بدلیں، اور بار بار وہ جو جگہ ہیں جہاں پہ یہ سور بنتے ہیں ان کو مالش کریں، اور آج کل تو اس قسم کے میٹرسز بالکل ان کو نہلانا بہت ضروری ہے، ہفتے میں 1 مرتبہ کم از کم۔ تو کیا یہ سرجری آسان ہے؟ نہیں، یہ سرجری بہت مشکل ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ ہمیں مریض کی خوراک کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ ہمارے بدن میں جب مرمت ہوتی ہے تو اس میں پروٹین کا کام سیمنٹ جیسا ہوتا ہے۔ جیسے آپ کی کوئی دیوار گر جائے تو اس میں آپ صرف اینٹ اور ریت اور پانی کے ساتھ تو دیوار نہیں کھڑی کر سکتے، سیمنٹ ضروری ہے۔ تو بدن میں پروٹین کا کام یہی ہے۔ ان مریضوں سے ایک تو ان کی خوراک بہت کم ہو جاتی ہے، پھر ان سے جو ہے تو ان زخموں سے پروٹین بہہ بھی رہا ہوتا ہے۔ تو نارمل ہم جو پروٹین میجر کرتے ہیں تو ہم سیرم البومن سے کرتے ہیں۔ نارمل جو ہے وہ تقریباً 1 لیٹر میں خون میں 35 گرام پروٹین ہوتا ہے۔ اب یہ جب ہمارے پاس آتے ہیں تو ان میں کسی میں 10 ہوتا ہے، کسی میں 8 گرام ہوتا ہے، ان کے ساتھ ہم آپریشن نہیں کر سکتے کیونکہ ان میں سے کچھ بھی کریں وہ کھل جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو، اگر بالغ آدمی ہو، بالغ عورت ہو، تو اس کو میری طرف سے میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو کم از کم دن میں 4 انڈے ملنے چاہیے، دن میں کم از کم 1 پاؤ گوشت ملنا چاہیے، کم از کم آدھا سیر دہی ملنا چاہیے، کم از کم 1 کلو دودھ۔ یہ ان کو گوشت وغیرہ؟ ہاں، گوشت بہت ضروری ہے۔ ایگز ہو گئے، اور ایگز میں آپ زردی کا فکر نہ کریں، اس سے کوئی بلڈ پریشر نہیں بڑھتا، اور یہ بہت ضروری اس لیے ہے کہ اس کے بغیر اس کا کوئی علاج ممکن نہیں ہوتا، اور وہ بہت ایکسپینسو علاج ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے تو ریہیبلیٹیشن، جو اس کی فالج کی ریہیبلیٹیشن ہے وہ تو نیورولوجسٹ کرتا رہتا ہے، لیکن یہ خیال ہم نے رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ دوسری یہ کہ ہمارے لوگ جب یہ بیمار پڑ جاتے ہیں تو ایک دہی کا استعمال بند کر دیتے ہیں، دودھ کا استعمال بند کر دیتے ہیں، گوشت مسالوں کا استعمال بند کر دیتے ہیں۔ یخنی میں کچھ نہیں ہوتا، خدا کے لیے یخنی کو گولی ماریں، گوشت چھوڑ دیتے ہیں ہاں، تو یخنی میں کچھ نہیں ہوتا۔ آپ گوشت میں مسالے بے شک ڈالیں اس کو، اب مطلب آپ 3 دن سے زیادہ یخنی پی سکتے ہیں، میں تو 2 دن بھی نہیں پی سکتا، تو اس کی اشتہا ویسے بھی خراب ہوتی ہے، اب اس کو اور بھی جو ہے تو کھانے سے اس کا دل ابھا دیتے ہیں۔